बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 दिन का कोर्स चल रहा है बेसिक नूरानी कायदा का। आज उसकी तख्ती नंबर 4 हम मशक व तशदीद मआ सकून पढ़ेंगे। तशदीद शायद इसे कहते हैं और सकून जज़म इसे कहते हैं। और हम क्या करेंगे आज कि हम इन सब को कंबाइंड पढ़ेंगे। हम चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीम ज़बर र मर, र पेश वो रू, मर्रू। र ज़बर ब रब, बा ज़ेर यबी, रब्बी। मीम पेश दल मुद, दाल ज़बर त दत, मुद्दत। हा पेश क़ाफ हुक़, क़ाफ ज़बर त क़त, हुक़्क़त। ख़ा ज़बर फ़ा ख़फ़, फ़ा ज़बर त फ़त, ख़फ़्फ़त। त ज़बर ब तब, बा ज़बर त बत, तब्बत। त ज़बर त, ख़ा ज़बर लाम ख़ल, तख़ल। लाम ज़बर तलत, तख़ल्लत। क़ाफ ज़बर दाल क़द, दाल ज़बर मीम दम, क़द्दम। ता पेश तु, क़द्दमतु। ये शद है। ये जिस लफ्ज़ के ऊपर आ गई तो वो मुशद्दद हो जाएगा, उस पर थोड़ी स्ट्रेस देंगे। और अगर आगे जज़म आ गई है ये तो उससे आगे भी मिला देंगे। जिस तरह क़ाफ ज़बर दाल क़द, दाल ज़बर मीम दम, क़द्दम। ता पेश तु, क़द्दमतु। वक़्फ़ की हालत में ये क़द्दमत ऐसे पढ़ेंगे। वाव ज़बर स्वाद वस, स्वाद पेश बासूब, वसूब। ग्रीन को हम मोटा करेंगे, बा पे क़लक़ला करेंगे। क़लक़ला का मतलब ये होता है कि हम एक झटके से पढ़ते हैं लफ्ज़ को। सूब, बा के ऊपर आप देखें सूब, वसूब। हाज़िर ही, वसूब ही। ये जो वाव के सामने अलिफ है इसे हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वाव मिल रही है डायरेक्ट स्वाद से। अगर वाव अकेली होती तो फिर हम अलिफ़ को पढ़ सकते थे। चूँकि अब वाव मिल रही है स्वाद से, अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये स्वाद से मिल रही है। तो अब देखें कि वाव के साथ कोई हरकत मिलने वाली इसके नज़दीक कोई नहीं है। वाव के साथ जो हरकत मिल रही है वो पेश है और जज़म है, तो इसीलिए ये दोनों बिल्कुल फ्री हैं। इसलिए हम इस दोनों को छोड़ देंगे और हम डायरेक्ट जाएंगे स्वाद के ऊपर। वाव ज़बर स्वाद वस, स्वाद पेश बासूब, वसूब। हाज़िर ही, वसूब ही। वक़्फ़ कैसे होगा कि वसूब। वाव ज़बर शीन वश, वाव डायरेक्ट मिल जाएगी शीन से। वाव ज़बर शीन वश, शीन ज़बर मीम शम, वशम। सीन ज़ेर सी, वशमसी। वक़्फ़ वशम्स। वाव ज़बर शीन वश, शीन ज़बर फ़ा शफ़, वशफ़। आइन ज़ेर ई, वशफ़ई। वक़्फ़ वशफ़अ। बा ज़ेर स्क़ा बिस, स्क़ा ज़बर बास्क़ब, बिस्क़ब। रा ज़ेर री, बिस्क़ब्रि। वक़्फ़ बिस्क़ब्र। निशानों को ध्यान में रखें। सब्ज़ को मोटा करेंगे, सुर्ख़ पे गुन्ना करेंगे, यानी कि आवाज़ को नाक में 1 सेकंड रहने देंगे और नीले पे क़लक़ले का निशान होगा। तो ये है वाव ज़बर स्वाद वस, स्वाद ज़बर यसग़ी, वस्ग़ी। फ़ा ज़ेर फ़ी, वस्ग़ीफ़ी। वाव मिल रहा है डायरेक्ट स्वाद से, तो वस्ग़ीफ़ी। वक़्फ़ के दौरान बनेगा वस्ग़ीफ़। वाव ज़बर लाम वल, वाव मिल रहेगा लाम से और लाम मिल रहा है या से। वाव ज़बर लाम वल, लाम ज़बर या लई, वल्लई। लाम ज़ेर ली, वल्लैली। वक़्फ़ वल्लैल। वाव ज़बर ता वत, ता ज़ेर यती, वत्ती। नून ज़ेर नी, वत्तीनी। वक़्फ़ वत्तीन। वाव ज़बर ज़वज़, ज़ा ज़बर यज़ई, वज़्ज़ई। ता पेश वतू, वज़्ज़ैतू। नून ज़ेर नी, वज़्ज़ैतूनी। वक़्फ़ वज़्ज़ैतून। अमी चप्पल अंदर सट वही बंद की थी। सीन ज़ेर जिम सिद, जिम ज़ेर या जी, सिज्जी। लाम दो ज़ेर लिन, सिज्जीलिन। वक़्फ़ सिज्जील। सीन ज़ेर जिम सिज, जिम ज़ेर या जी, सिज्जी। नून दो पेश नून,
سجین، وقف کے دوران بنے گا سجین. میم پیش نون من، فا زبر قاف فق، منفک، کاف زیریہ کی، منفکی، نون زبر نا، منفکین، فا زبر فا، حمزہ زیر نون ان، نون زبر لام نل، فا انل. جیم زبر نون جن، نون زبر نا، جنہ، تا زبر تا، فإن الجنة، وقف، فإن الجنة. جب یہ تا آ جائے گول والی تو وقف کے دوران ہم اسے ہاں میں کنورٹ کر لیں گے، اس کے یہ دونوں نقطے گر جائیں گے، جنہ بن جائے گا. آگے ہے لام زیر لی، ہا پیش با حب، لحب، با زیر لام بل، لحب ال، خا زبر یا خی، لحب الخیر، را زیر ری، لحب الخیر، وقف، لحب الخیر. حمزہ زیر ای، ذال مل جائے گا سین سے آگے، کیوں کہ اس کے بعد دیکھیں یہ بھی فری ہے، یہ بھی فری ہے، یہ بھی فری ہے، تو جزم اس کے اوپر آ رہے ہیں، تو ذال ڈائریکٹ جا رہا ہے سین کے اوپر. حمزہ زیر ای، ذال زبر سین زس، سین زبر سا، ای ذس، میم زبر الف مد، ما، اذا السماء، حمزہ پیش او، اذا السماء. اب حمزہ ہے یہ مل رہا ہے نون سے، حمزہ پیش نون ان، شین زبر قاف شق، ان شق، قاف زبر طاقت، ان شقت، میم زبر طوا مت، طوا الف زبر طوا، مت طوا، را زیر ری، مطاری، قاف پیش نون قن، مطارق، نون زبر جیم نج، مطارق النج، میم پیش سا مث، مطارق النجم الثالث زبر ثا، مطارق النجم الثا، قاف زیر قی، با پیش بو، مطارق النجم الثاقب. جب وقف آئے گا یہاں پہ ہم روکنا پڑے گا، تو ہم کریں گے نجم الثاقب. آگے دیکھیں، میم زیر نون من، شین زبر را شر، من شر، را زیر لام رل، من شرل، واو زبر سین وس، واو الف زبر و، وس و، سین زیر لام سل، من شرل وسواسل، سین مل رہا ہے لام سے، وسواسل، خا زبر نون خن، نون علی زبر نا، سل خنا، سین زیر سی، من شر الوسواس الخناس. وقف جب ہم روکیں گے فل سٹاپ کے دوران تو یہ جو سین ہے اس کی زیر زبر پیش جو بھی ہوگا وہ گر جائے گا، تو یہ بن جائے گا خناس. تو یہ ہماری تختی نمبر 14 الحمدللہ کمپلیٹ ہوئی. انشاءاللہ یہ 15 دن کا کورس لے کر چل رہے ہیں، بہت آسان ہے. ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ تمام ویڈیو کو واچ کیجئے اور اس کورس کو مکمل کیجئے. انشاءاللہ آپ قرآن پڑھنے سمجھنے کے قابل ضرور ہو جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.